सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बुजुर्गान और दोस्तानों, अल्लाह ताला दे ज़मंगदार अतल दानास्ताक़बिल बारगाह की कबूल की। बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह ताला हमारे इस आने को और इस बैठने को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की कामिल इस्लाह फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हज़रत की याद में जिस जोड़ का इनेकाद हुआ था, लगभग 1 महीना पहले इसका ऐलान हुआ। इसके लिए आप दोस्तों ने मेहनत की, मुजाहदा किया, कोशिशें की और उन कोशिशों और मेहनतों को अल्लाह ताला ने बराबर फरमाया। अब उस जोड़ की गोया ये आखिरी नशिस्त और इख्तितामी मराहिल हैं। मेरे लिए मुश्किल ये है कि मैं अगर उर्दू में बोलूं तो पश्तो वाले नाराज़, पश्तो में बोलूं तो उर्दू वाले नाराज़। तो मैं कोशिश करूंगा कि कुछ उर्दू हो जाए और कुछ पश्तो हो जाए, दोनों का इम्तिज़ाज हो जाए। और असल तो इस राह में जैसे आप सुनते आ रहे हैं कि जो भी आया, जिस बुज़ुर्ग को बिठाया, जिस बुज़ुर्ग ने बयान फरमाया, सबका मद्मे नज़र, सबका महवर वो सोहबत शेख ही रहा है। और ये ताईद इज़्दी होती है अल्लाह ताला की तरफ से। बाज़ औक़ात इंसान के दिल में वहम पैदा हो सकता है, कुछ न कुछ वसवसा के दर्जे में ख्याल आ सकता है कि जब भी शेख बैठता है तो हमेशा सोहबत ही की बात करता है, सोहबत ही पर जोर देता है। लेकिन जब दूसरे की ज़ुबान से सुनता है तो फिर उसको भी एक गुना इत्मीनान हासिल हो जाता है। सुलूक और तसव्वुफ़ से दे महवर और मरकज़ आगा सोहबत शेख दे। आम तौर मने मशाइख खुदा तरीक़ा था कि सोहबत मने ढेर ज़्यादा जोर की कि असल शे चे देगा सोहबत दे। कम चे फ़हम वाला मरगरी और शेख सर इंतहाई क़ल्बी ताल्लुक़ी अगली मोहब्बत सर सर देगा तभी मोहब्बत माई नौगा मने दा खबर नाशना न लगी। लेकिन सिदचा मीना मोहब्बत के इत्तिबा के कमी हुई या मसरन नाशना दे नौगा तदा खबर अजीबा लगी और बाकी बुनियाद बने जगह बजड़ के सन अस वसवसी बिया पैदा की। लेकिन चिकला नूर सुख मशाइख, बुजुर्गान, उलमा, मिलमाना, अकाबिर इस सोहबत मुतालिक से हुई देगे ताईद की, देगे अहमियत बयान की। वह इंसान त फितरती तौर मने तसली मिलाउश नो कम अज़ कम ददे खबर ताईद मंग त हासिल शो और ददे खबर अहमियत से मुँह पुजलूनों के अबू रासिख का कि भाई हर यो कस कसशे
हासिलुल वाड़ी नो अगल पारा सोहबत लाजिम और ज़रूरी दे। बग़ैर के सोहबत ना न चा हासिल कड़ी दी न बहासिल की और न हासिलुलिश। बहरहाल सोहबत मुतालिक तासो ढेर सवावरेदल और को रज़श बदल ताड़ा में यानी हर इतवार ला मुस्तकिल मिजाजे सर कोशिश को राशब डेरो मरगरो पीरबायान जली दली मायमा जमन गजान के यो बल सरा ताल्लुक़ मा दे मुशावरत यो ताल्लुक़ दे जमन अगे तबदीली बोरी थी बेलिशी सड़े चूँकि दाकार खुजुबा था तैयार मिलाउश गोए तैयार कार था जमा के तस्लम और अक्सर आग मरगरी दी चीज़ वो मख के ना हजरत दी सर ताल्लुक़ नो बदी वजह ददे लफ्ज़ इस्तेमाल चेहरा दा जमा मुरीदान दी नो दा खबर माँ मने लगा जीवा बनती रहेगी नो बदी वजह से हम चेहरा ज़मंग मुंतसिबीन मुताल्लिक़ीन पीरबायान दोस्तान अहबाब क़द्र मुश्तरक हुआ दे। देखें मुझे आप लोगों ने देखा हुआ है, मानसरे वालों को तो इल्म है, यहाँ वालों ने भी मुझे देखा है, लेकिन ये कि बहुत से ऐसे होंगे जिन्होंने मुझे शायद न देखा हो। तो हमारा जो ताल्लुक़ है वो पीर भाई होने का ताल्लुक़ है, हज़रत के मुताल्लिक़ीन होने का एक ताल्लुक़ है। चूँकि आप पहले से हज़रत से वाबस्ता रहे और फिर उसके बाद सोबत तो वही है, गो के असर वो ना हो। अलबत्ता ये कि शख्सियत बदल जाती हैं, शख्सियत बदल गई है, तो इस माना में ये कहना कि मेरे मुरीद हैं बड़ी अजीब बात लगती है। इस वजह से मैं कह देता हूँ कि हम आपस में पीर भाई हैं, दोस्त हैं, और आपस में मुशावरत से हम और मशवरे से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। गोया इस्लाह का ये अमल इस तरतीब और इस तरीक़ से जारी और सारी है। अल्लाह ताला मुझे भी और आप सबको कमाल इखलास और लिल्लाहियत नसीब फरमाए, और फिर अल्लाह ताला हम सबको इस्तिक़ामत भी नसीब फरमाए। क्यों इखलास और लिल्लाहियत असल और फिर इस्तिक़ामत भी उसके साथ हो। इखलास और लिल्लाहियत है, इस्तिक़ामत नहीं है तो फिर भी फ़ायदा नहीं। अगर इस्तिक़ामत है लेकिन इखलास और लिल्लाहियत नहीं तो फिर भी बेफ़ायदा है। तो इस वजह से ये सब चीज़ें लाजिम और मलज़ूम हैं। तो अर्ज़ ये कर रहा था कि आम तौर से तो दोस्त अहबाब बाहर से बुज़ुर्ग आ जाते हैं, बयान कर लेते हैं, और मुझे इतना शौक़ भी नहीं है बयानबाजी का, क्योंकि हर इतवार को बयान हो जाता है। तो जो रोज़ाना इस चीज़ का आदी हो वो उमूमी तौर पर उससे तंग भी हो जाता है, और इंसान की फितरत है जो काम उसके हवाले हो जाए, जो ज़िम्मेदारी उस पर पड़ जाए, उस ज़िम्मेदारी से वो फिर जान चुराने की और जान छुड़ाने की कोशिश करता है। तो शौक़ तो मुझे नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो बैठ जाते हैं, गपशप भी हो जाएगी। इस्लाही बातें तो बहुत हो गई है ना। देखें अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक तरस सहाबा के साथ मिज़ाह का भी हुआ करता था। ये भी इस्लाह का एक ज़रिया होता था कि अपने मुताल्लिक़ीन के साथ, सहाबा किराम के साथ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गपशप भी फरमाया करते थे, खुशतबी भी फरमा लिया करते थे। किस वजह से? ताकि ये इस्लाह के अमल से तंग ना आ जाएं, दिल बर्दाश्त ना हो जाएं। उनकी दिलजोई के लिए गपशप भी कर लिया करते थे। तो इसी सुन्नत पर अमल करते हुए मैंने कहा चलो दोस्तों के साथ गपशप भी हो जाएगी, और जो नए लोग हैं वो भी मुझे देख लेंगे कि क्या चीज़ है। लेकिन हकीकत ये है कि वो पिछले दफ़ा ग़ालिबन मैंने यहाँ बयान किया था या वहाँ, मुझे याद नहीं है, कि मौलाना सईद अहमद ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह मौलाना उज़ैर गुल साहब रहमतुल्लाह अलैह की सोहबत में गए, उनकी ज़ियारत के लिए चले गए।
जब ज़ियारत के लिए चले गए तो माशाअल्लाह कदावर थे, कद बड़ा लंबा था। तो हज़रत ने मिज़ाहन फरमाया, आजमाइश के लिए फरमाया, या किसी हाल का गलबा था, जो भी हालत थी। तो जब ये मिलने के लिए गए तो हज़रत साहिब फिराश थे, बीमार थे। तो किसी ने कहा जी कि एक बुज़ुर्ग आपसे मिलने के लिए आए हैं, सईद अहमद ख़ान साहब उनका नाम है, और इस तबलीगी जमात में बड़े सरगर्म हैं। अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा है उनको, बड़ा काम अल्लाह ताला ने उनसे लिया है, तो आपकी मुलाकात के लिए आए हैं। तो हज़रत ने फरमाया चलो ठीक है, मिल लेते हैं। तो जब वो हज़रत से मिलने के लिए उनके कमरे में, हुजरे में दाखिल हुए, तो हज़रत ने उनको देखकर फरमाया, ऊपर नीचे देखा और फिर फरमाया, भाई हमें तो ये कहावत सुनाई गई है और बरसों से ये सुनते चले आ रहे हैं कि जो लंबा आदमी होता है उसकी अक्ल नहीं होती, वो बेअक्ल होता है, वो बेवकूफ़ होता है, नादान होता है, अहमक होता है। तो तुम अपने इस कद की वजह से बेवकूफ़ ही हो, लेकिन बावजूद इस हमाकत के इतना बड़ा काम कैसे कर लिया कि मेरी ज़ियारत के लिए और मेरी मुलाकात के लिए आ गए। तो चूँकि अल्लाह वालों के नुफूस मिटे होते हैं, तज़किया हो चुका होता है, तस्फिया हो चुका होता है, शिकस्तगी और तवाज़ु का गलबा होता है, अपने आप को हैज दर हैज समझते हैं, सारी मखलूक को अपने से बेहतर समझते हैं। इस वजह से इन बातों का उनके दिल पर असर नहीं होता, किसी किस्म की खुशूनत उनमें पैदा नहीं होती, किसी किस्म की शर्मसारी और शर्मिंदगी महसूस नहीं करते कि मुझे कह दिया तुम अहमक हो और बेवकूफ़ हो। तो हज़रत खामोश हो गए और फरमाया, हज़रत मैं तो इसलिए आया हूँ, इस मकसद के लिए आया हूँ कि मैं उन आँखों को देखने के लिए आया हूँ जिन्होंने शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को देखा है। मैं सिर्फ इस नीयत से और इस जज्बे को लेकर आया। और फिर जब ये बात सुनी मौलाना उज़ैर गुल से रहमतुल्लाह अलैह ने, तो उन पर रिक़त तारी हो गई, रोते रहे। फिर न जाने कितने वक़्त तक फिर रोते रहे। नारस में दा कहूँ चमक यो बल्ली दिली दी देना बावजूद मरकरी राजी वली राजी या ताल्लुक़ व बिना वनी राजी। मौलाना सईद अहमद ख़ान से रहमतुल्लाह अलैह मुतालिक राजी विदु योदल मौलाना उज़ैर गुल से रहमतुल्लाह अलैह सोबत तलाड़ देखो मुलाकात ला देखो कली तलाड़ल इतला वर्त मिला उसे चिता से हज़रत तिकूर की दी, लेकिन दिन आ जोड़ा दो इच्छा दी इलाक़े तरा गलियों तबलीगी मशरमनी उन वसरब हज़रत मुलाकात उशी ज़ियारत बहुशी नु लाड़ल चिकला लाड़ल अलता इतला वर्कड़ा चिज़मा दा नुम दे उज़ा हज़रत तीसरा मुलाकात लरा गले उनका मुमकिन नहीं। हज़रत ती इतला उशला चिदा से बुजुर्ग दे हिंदुस्तान नरागल दे और सासु मुलाकात वाड़ी अवदा दे मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह दे कारवान और ख़ास शख्सियत दे अहम रुकन दे स्तासु ख्वा तरागल दे ख़ास ज़ियारत लपारा नो हज़रत तीव फरमाए चिटिक तरावी ले गया दन्ना हज़रत ती प्रातु मुसाहफ़ा मुलाकात ओशो नो भी हज़रत तीव फरमाए चिवे कतल ददूद आक़त मुबारक शुदा डेर दंगो नो आम तौर में दा खबर मशहूर दा चीज़ दंग सड़ी आकल चीज़ा बकुन देखी दे ब्याक ले ज़रूरी न दा लेकिन सन सदा दे असर भी लकसंग ची भी पस्त कद वाले का ना मंदरी जोड़ तमंग हुई विधि डेर शातिरी डेर चालाक है यानी डेर ज़कावत वाली नो तक शांति दंग कस मुतालिक दा खबर मशहूर दा दे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु दे दौर वाक़या दा ये कसरा के हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु दे शिकायत हो चीज़ी फलाने कस से और माँ सरे धोखा उकड़ा माँ ने गला उकड़ला तासु मेहरबानी हो गया सड़ी ऊनी साए और जमा तपोस थे उकाए नो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु चगत हो कतल देखा दाखत देर मंदरे हो नो वे फरमाइल जता पे जनमवी मंदरी सड़ी सी गंदे धोखाबाजी हुई दरोजे नहीं जल लड़के का दलता नविलस
هغه ویزي دا خبره بالکل ټیک ده ولې کوم چې ما سره دوکه کړ دغه ما نه زیات مندرې دی هغه مده ما نه هم زیات مندرې دی حضرت عمر یا بالکل خبره ټیک وکړاله دا سړی نه سي دا سړی नहीं सही। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह की बात के साथ बात मिल गई, पश्तो में मैंने बयान कर दिया, वो ये कि ये जो कहावतें मशहूर होती हैं ना, इसकी कुछ ना कुछ हकीकत भी होती है। जैसे लंबे कद वाले के मुताल्लिक़ कि वो बेअक़ल होता है, ऐसे पस्त कद के मुताल्लिक़ आता है कि ये बड़ा शातिर होता है, बड़ा चालाक होता है, ज़हीन होता है। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में एक शख्स आया और हज़रत उमर से शिकायत की कि जी फ़लाँ एक शख्स है इस करियर बस्ती में, उससे मेरे साथ कोई धोखा और फ्रॉड कर दिया है, मुझे धोखा दे दिया है, कोई चीज़ मेरी उसने हथिया ली है, लिहाजा आप मेरे साथ इंसाफ कीजिए और उस आदमी को पकड़ कर मेरा हक़ मुझे दिलवा दीजिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब उसको देखा तो बिल्कुल पस्त कद का था, बहुत छोटा कद था, टेंगना जिसको कहते हैं। तो हज़रत उमर ने फरमाया देखो मुझे पता है तुम पस्त कद के आदमी हो, तुम बड़े शातिर चालाक और बड़े खाइन होते हो, धोखेबाज आदमी हो, फ्रॉडी हो, जाओ यहाँ से, अब मुझे जो है ना धोखे में डालने की कोशिश कर रहे हो। उसने कहा हज़रत ये मुझे भी पता है कि पस्त कद वाला आदमी उम्मीद तौर पर खाइन होता है, तो इसीलिए तो कह रहा हूँ जिसने मेरे साथ ख़यानत की, धोखा और फ्रॉड किया, वो मुझसे भी कद में पस्त कद है, वो ज़्यादा जो है ना पस्त कद वाला है। लिहाजा आप जो है ना मेरी दादरसी फरमाएँ, मेरी फरियाद रसी फरमाएँ। नो सारस में कहो पुख्तों के में भी उर्दू के सईद अहमद खान सिब रहमतुल्लाह अलैह का पुख्तों के में भी ले उर्दू के हज़रत तो सर मिलाऊँ नुवे फरमाइल ची भाई दंग सड़ी चीज दा अकल पपूंद की मतलब दा चिता दा खकार संगा कुछ जमा मुलाकात लरागले दा खुद अकलमंदो कार दे अकल वाला कस दा सिकारू न कही खकारू न कही अल्लाह वालो सोबत तजी दे उलमाओ ज़ियारत तजी देगू मजलिस देगू मुजालिसत देगू ज़ियारत जान लपार बाय से सादत गणी मतलब दा जिस्ता दे कद बुत मुताबिक दा कार दिखूल नो दा खलक चिकम दी दू दे नफ्स इस्लाह शवी नो दा खबरी पे बदी ने लगी ज़का अखबल का हकीकत तो तमखी तई जिस सेम जमा हकीकत से दे अगू फ़ौरन अखबल माजी तरफ तब गौर व फिक्र गई अखबल असल तरफ तब याजी कि वाकई वही कदी सड़ी माता बद हुए जे सड़ी का माता फ़र्ज़ कहे माता लेवानी हुए, माता धोखाबाज हुए, माता अहमक हुए, बेवकूफ़ इरादा हुए नो दे मन अगू गर्मी गिना अखबल हकीकत व तमस्तहज़री कि वही ज़वोम सीशे जसी शेउमा दा अल्लाह ताला मामा ने पर्दा वाचोला कि अल्लाह ताला से वो नापाक क़तरे न पैदा करम देहत नुतफ़रा सूरत जो बरी के कर दस्त बरा वो सूरत करी कि अल्लाह ताला अजीब व गरीब ज़ात है अजीब सन्नाए हकीकी कि उबो मने नापाक उबो मने अल्लाह संग बेहतरीन नक्शता जोड़ा करला उचिदा हालत इंसान तो मुस्तहज़री दे तकबर भी असंग होगी देव दे बलो दे खबरों मने शिकायत और शिको बसंग होगी देव गर्मी की भी असंगा दल गुस्सा भी असंग राशि देव गणी ची वाकई भाई खुद नमाज अतलान दे नो हज़रत रहमतुल्लाह अलैह से दा खबर होकर खामोश अश हज़रत से किस्म जज़फ़ उनकड़ला कार वाला रा नगे शिको शिकायत उनको गीले उनकड़ला चिरे चीज़म तलरे न रागले मसा ज़ियारत ला रागलम कम अज़ कम देगा मिलम सल्लक कदरदानी को पकारवा नुमा पो मख्त मा तदा से विजत लेवानी बेवकूफ़ या हमक़े बिल्कुल गले और देर अजीब खबर वर्दा उकड़ा से वर्दा हुए कि हज़रत इज़ो ख्वाग अस्तर को कतल लरागलम कम उच्च शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह कतले हो मस्जिदा खबर है उकड़ा मौलाना उज़रगिर साहब रहमतुल्लाह अलैह मने रक़तारिश ज़का अखबर का मंजर वर्ता याद से का ना नज़ बिला तशबीदा वेले शम और दावे माँ चिकीदी जी सासु पज़ेन के दे हज़रत रहमतुल्लाह अलैह और तस्वुर दे तासु बवीली चज़ा दी वाल तनास्ती द तबो गुरु की दी शिदत पर शक्ल की मंत हज़रत कारशी अल्लाह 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 अल्लाह
अल्लाह, निस्बत बड़ी चीज़ है। इस निस्बत की लोग कदर करते हैं, हमें भी इसकी कदर करनी चाहिए। और जो कहे मुझे तो ये निस्बत मुफ्त में मिल गई है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इसकी बड़ी कदर है। जज्बात की हद तक तो लाजिम है, अगरचे अमल में कोताही हो। ये देखो, ये लोग आगे पीछे हो रहे हैं, कोई हाथ झूम रहा है, कोई माथा झूम रहा है, कोई झुक रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है। तो ये वो निस्बत है जिसकी आप लोग लाज रख रहे हैं, क्योंकि हज़रत से पुराना ताल्लुक़ है आप दोस्तों का। सब ने हज़रत को देखा हुआ है, उनकी ज़ियारत से मुशर्रफ हो चुके हैं और होते रहे, साल हर साल की सोबत उठाई। तो ज़ाहिर है जब इंसान उस ख़ानदान के किसी फ़र्द को देखता है, सुलभी फ़र्द को, और फिर बज़ाहिर जिसको जाननशीन भी बना दिया जाए, जिसको ये तमगा भी मिल जाए, जिस पर ये लेबल भी लग जाए, तो फितरती तौर पर इंसान उसकी तरफ माइल होता है। तो मैं भी यही समझता हूँ कि शायद इस शक्ल सूरत में आपको वो जो है ना, वो कुरानवार शख्सियत, उसका एक असर आपको नज़र आ रहा, या आपकी अक़ीदत आपको दिखला रही है। इस पर भी अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, वरना हर इंसान को अपनी हकीकत मालूम है। मुझे खुद अपना आप खूब मालूम है कि मैं क्या हूँ और किस नहज का आदमी हूँ, किस सोच और फिक्र का आदमी हूँ। लेकिन बात वही है ना, जो ये सामने शेर लगे हुए हैं ना, गिले खुशबू इधर हम्माम रोज़ी रसी दस्तस्त महबूबे बदस्तम बदो गुफ्तम के मुश्के या आबीरी के अजबुई दिलावेजी तो मस्तम बगुफ्ता मन के लिए नाची सबूदन वलेकिन मुद्दत बागुल नशिस्तम जमाले हम नशीदर मन असर कर वरना मन हुमा खाकम के हस्तम। कि हमाम से मट्टी मिल गई किसी को, तो उससे जब उसको सूंघा, मट्टी थी लेकिन वो खुशबूदार मट्टी थी, खुशबू उससे महक रही थी। तो उसने बज़बान हाल या बज़बान क़ाल उससे पूछा कि तू मट्टी है या मुश्क और आंबर है? तो उसने क्या कहा? उसने कहा भाई मैं मट्टी ही हूँ, लेकिन मुझे गुल की सोहबत ने जो ना खुशबूदार बना दिया है। फूल की सोहबत में मैं रहा हूँ, फूल की सोहबत मुझे हासिल हो गई, तो उस मट्टी में जो ना वो खुशबू जो ना वो पैदा हो गई है। तो ऐसे ही मैं क्या, मेरी निस्बत क्या, मेरी हकीकत क्या, लेकिन वो निस्बत चूँकि हासिल है, कुछ वक्त मुझे भी गुजारने की तौफीक मिली, कुछ अक़ीदत का पास शायद रख लिया, तो उसका असर अल्लाह ताला ने ये ज़ाहिर फरमा दिया को गोया वो मट्टी थी मुश्त खाक, उसमें अल्लाह ताला ने वो खुशबू जो है ना वो रख दी कि अब लोग कशां कशां इस खानका की तरफ दौड़े दौड़े चले आ रहे हैं और दावा ये करते हैं कि हमें मोहब्बत है, हमें ताल्लुक़ है। लेकिन मुझे ये बात अल्हम्दुलिल्लाह हर वक्त मुस्तहज़र रहती है। एक लम्हे के लिए भी मेरे दिल में ये ख्याल नहीं आता कि मैं भी कुछ हूँ। जो ये कहे मैं कुछ हूँ वो कुछ भी नहीं है, और जो ये कहे मैं कुछ नहीं हूँ फिर अल्लाह ताला उसको कुछ बना भी देते हैं। नारज़ मिदा कहो जिमा तखल हकीकत तखल असलियत मालूम दे, लेकिन सासु गुजर की वजह हजरत अगर तस्वुरी यकीनन चिकमो मरगरो दोस्तान और हजरत की तरह मुजालसत कर दे, ताल्लुक़ हो, इस्लाही ताल्लुक़ हो,
یا یو نظر قتل دی نو بس هغه بیا شیدایي شوی دی. الله تعالی داسې حسن، داسې انوارات، داسې ملاحت، داسې دلکشي ورکړو چې بیا به څوک شاته کېدی نه شي. بس چې یو ځل یې کتلی بس بیا د هغې ځای به بیا هغه تښتېدی نه شه او نه تښتېدل دی. او که بالفرض و تقدیر لرې هم شو لیکن د هغه په زړه کې هغه مینه او محبت هغه شانتې قایم او دایم دی. نو کېدی شي ستاسو په ذهن کې دغه وي، الله تعالی دې ستاسو د ګمان مطابق موږ ټولو سره فیصله وکړي. لیکن حقیقت دا دی چې ما کې څه شته نه. نو د دوی مخکې مې فارسي اشعار ویل، د هغې مطلب څه دی چې یو ځل چاته خاوره میلاو شوه یو حمام کې، خاوره چې راوچته کړه خو خاوره ده چې ویې نه کړه هغې کې خوشبو وه. حیران شه چې یاره دا خوشبو ده که مشک و عنبر دی. نو د خاورې نه یې تپوس وکړو، قالن یې تپوس وکړو یا حالن یې تپوس وکړو چې ته خاوره یا مشک و عنبر یې. نو خاورې ورته څه وویل چې بھئی زه که خاوره یم ولیکن مدت با گل نشستم، جمال هم نشی در من اثر کرد ورنہ من ہما خاکم کے ہستم. چې زه که خاوره یم، اکه بینا که خاوره یم، لیکن د ګل په صحبت کې دا اثر وشو، ګلستان کې پاتې کېدلم، ګلونو سره پاتې کېدلم، د هغې هغه خوشبو چې کوم د هغې ما کې سرایت وکړو نو زما هغه حقیقت خلکو ته بیا بدل شي. نو بهرحال څه خبرې به وکړم، اکثر چې دا جوړ او اجتماعي نو زه لږ بېغمه یم. په دې بنیاد بېغمه یم چې زه بیانونه پکې نشته، څوک به راځي او بیان به کوي چې بس بېغمه کار دی خو صرف ډوډۍ خوړل دی. دا اجتماع جوړ داسې غونتي چې دې کې زه د مفت ډوډۍ خورم. اکثر زه یم چې زه لاړ شم هر ځای ته چې لاړ شم که هسې څه ځای ته لاړ شم زه کوئی ډوډۍ ده جو هغه به یې لغونې خبرې وکړه نو زه یم سړو دا ډوډۍ چېرته بې دې بیان نوم ماله راکوې که نه، دا خو لین دین شو چې زه به بیان کوم جو ډوډۍ به تاسو راکوئ، که ما بیان ونه کو جو ډوډۍ بنی. میں اکثر جہاں کہیں جاتا ہوں نا تو وہاں لوگ مطالبہ کر لیتے ہیں، دوست احباب کہ تم ویسے ہی آ چکے ہو تو چند باتیں بھی کر لو. تو میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ کبھی کھانا مفت بھی دے دیا کرو نا، یہ تو لین دین ہو گیا، میں بیان کروں گا آپ مجھے کھانا دیں گے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ جوڑ و اجتماع میں اس لحاظ سے میں فارغ اور ذہن ہوتا ہوں، بالکل خالی و ذہن بھی ہوتا ہوں اور کسی قسم کا بوجھ بھی مجھ پر نہیں ہوتا. یعنی باقی جو انتظامی امور ہے اس کا غلبہ تو اور اس کی تشویش تو انتہائی مجھ پر ہوتی ہے، وہ غم ہو تو مجھ پر سوار رہتا ہی ہے، منتظمین سے زیادہ مجھ پر ہوتا ہے. اور الحمدللہ میں اس لحاظ سے منتظم بھی اچھا ہوں، انتظام کو جانتا بھی ہوں اور انتظام کے طریق کو بھی جانتا ہوں. ہاں یہ الگ بات ہے کہ دوستوں کے حوالے کر دیا جائے تاکہ ان کو تشویش نہ ہو کہ خود بھاگتا دوڑ رہا ہے، پھر رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. اس سے بھی جو ہے نا جو عقیدت مند ہے ان کو تشویش ہوتی ہے کہ بھئی یہ جو ہے نا استاد ہے، مرشد ہے، یا بڑا ہے، بزرگ ہے، نسبت والا ہے، صاحبزادہ ہے، پیرزادہ ہے، تو یہ اگر بھاگ دوڑ کر رہا ہے تو ذرا وہ قلق محسوس کرتے ہیں، بوجھ محسوس کرتے ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ اس لحاظ سے تو بوجھ ہوتا ہے لیکن بیان بازی کے لحاظ سے بوجھ نہیں ہوتا، کیوں میں بیغم ہوتا ہوں. تو یہ بیان کرنا یہ بھی بڑا مشکل کام ہے، لوگوں کو تو بڑا آسان لگتا ہے نا. تو حضرت فرمایا کرتے تھے سب سے مشکل چیز بیان ہے، اور جس کی اصلاح نہ ہوئی ہو نا وہ کہتے ہیں سب سے آسان چیز بیان ہے. کیوں؟ وہ رتب و یابس سب اکٹھا کر لے گا، اس کو یہ خیال نہیں ہوگا کہ میں للہیت کے ساتھ بول رہا ہوں، اخلاص کے ساتھ بول رہا ہوں، یا اس میں جو ہے نفس کی آمیزش ہو گئی ہے، کہیں ریاکاری سے تو نہیں بول رہا ہوں. اس کو پھر یہ غم بھی لاحق ہوتا ہے. اور مجھ سے پہلے آپ نے سن لیا مفتی صاحب کا، کراچی والے بزرگ کا، کہ دیکھو شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ یہ جس بزرگ کی طرف بھی منسوب واقعہ تھا کہ جب اپنے کسی مخالف کو دیکھا تو فوراً اس کے بیٹھتے ہی اپنی تقریر کو موقوف کر دیا. تو اسلام میں اخلاص اصل چیز ہے اور اس کے حصول کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. کیوں؟ قدم قدم پر شیطان انسان کو جو ہے نا گمراہ کرتا ہے. بیان میں بیٹھ جاؤ نا، میری اپنی کیفیت، اگر جو ہے نا بات اچھی نکل گئی یا آواز بڑی صاف نکل گئی تو جو ہے نا اندر ہی اندر شیطان بھی ساتھ لگا ہوا ہے، جن کر رہا ہے کہ بہت اچھا بولا.
बड़ा अच्छा बोल बोला, बड़ा अच्छा फ़िक्रा जो है ना तुमने बोला, अल्फाज का चुनाव बहुत बेहतरीन था। तो अब साथ उसको भी जवाब देना है और इधर तालीम और ताल्लुम के सिलसिले को भी जारी रखना है। तो दोनों चीज़ों को इकट्ठा करना बड़ा मुश्किल है। हाँ, जो इस्लाह कर चुका हो, जो इस्लाह के मैदान में मसरूफ़ अमल हो, उसके लिए फिर अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमा देता है। वारस दाव चिदा बयानबाजी चिदा दा करे आसान कार न दे नजदी बयान तो खुशहाली गम, लेकिन बात वो तो खुशहाली क्यों माँ हाँ का खलक सीधे वो इस्लाह नहीं शिवे चा शेख तरीक़त सर ताल्लुक़ नहीं नौका बई दे मेंबर मने माँ के ना हो ना मेंबर माँ तो हवाला कहे जगह का खुद ये ख्याल की नहीं जैसे अल्लाह दा पारा दा तकरीर को माँ कदे मखलूक दे रज़ामंदे ला पारा गुम मखलूक के अखबल जाहो जलाल शान और शौकत क़द्र और मंजिलत ला पारा गुम कना लिल्लाहियत तो बुनियाद बने कुम चीज़ खल को था अल्लाह ताला दिन उरसी अल्लाह ताला अहकामात तो तौरसी दे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुत्तबीन शी सुन्नत बने अमल पेराशी था जगह पे परवानी कि नज़र दावे में दावे सरवे जो शरीक के लोगों ने खशियती और लगे अल्लाह और उसका ताल्लुक़ी इस्लाही अगर तासो बदे मेंबर के ना है अब इस तरह समाधि 1000 बार तो भी माँ का बार तक के ना है माँ तदा लीटरून हवाला के ज़बरदस्त सबागोम दी तज़ा तैयार है नूर से पंडू की यकी तो वज़ा तैयार है और दी कार तब माने मखे तक आए मुज़ाकरान कर दे अल्लाह ताला से जमंग दे टोलो हिफाजत होगी और दे हिफाजत तक है औलाद दा शेखपल दे मशाइख हो मनहज मने बसड़े कार के यो खमंग दे मशाइख नु मखलूक ना बस ज़ काबिर देवबंद सर जमा ताल्लुक़ दे वलिकुम ज़ाखबला दे ऊँच कम मनहज दे कम तरीक़ा दा पागी वो चले गए पागी वो इंसान चलेगी नो ब्या दे दावा कोली से आओ ज़ मशाइख सर जमा ताल्लुक़ दे और दे दावा का ब्या कोली नो अल्हम्दुलिल्लाह ज़मन दे हज़रत रहमतुल्लाह अलैह तरीक़ से वक़ बिल्कुल आयन अक़बल दे मशाइख व तरीक़ मने और दे वो मनहज चिकम वो अक़ा वसम और ज़मगुम दा कोशिश से आगा मनहज आगा तरीक़े मने मंग दाकार जारी और सारी उसातो अल्लाह ताला जब टोल तो इस्तिक़ामत नसीब की तो क्या इस्तिक़ामत असल शेर तो सड़ी अमल कई लेकिन आखिर के लाड़ मरदूद से उनसे पला सागलन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक दे कि उकस ख़कारून कई तरदे पूरी से देगा दे जन्नत ममाज की यो सबक फासिला पातिश यो लेकिन नविश से तकदीर सबकत होगी और गदा से उबदकारों की अल्लाह ताला दम ता नाराज़ अशी चीज़ तोबे तौफीक गना सरफ जो सीधा लड़ती जहन्नम के अरदा उशी अब यह फरमाए चौकस से अगर बदाए कारून कई बुराए कई गुनाहों न कई फिस्क फजूर के अख्ता दे तरदी पूरी से जगह दे जहन्नम बमज की यो सबक फासिला पातिशी लेकिन बया तकदीर नविश से तकदीर सबकत की और गदा से ख़कारों की अल्लाह ताला से दम ता रजाशी दम ता रजामंद इजहारों की चीज़ अगर तौबा कबूल से सीधा लाड़ से अगर जन्नत की दाखिल शी और वह पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमाए इन्नमल आमालु बिल ख़वातीम चीज़ आमाल दार मदार चीज़ इदा पर ख़ातिमे मने दे चे ख़ातिमा खोश जो बस हर सब हासिल और कोई ख़ातिमा खना वन इसमा हासिल नशल तो असल चीज़ इखलास और लिल्लाहियत है। अगर ये है तो सब कुछ हासिल है, अगर ये नहीं है तो कुछ भी हासिल नहीं। क्या पता इंसान अमल करते करते मरदूद हो जाए, इर्तिदाद की तरफ चला जाए, फिसल जाए, गुमराह हो जाए, क्योंकि शैतान उसके साथ लगा हुआ है और नफ्स भी उसके अंदर जो है ना मौजूद है। दो दुश्मन उसको बहका रहे हैं, गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि एक इंसान नेक अमल करता रहता है यहाँ तक कि उसके और जन्नत के दरमियान एक बालिश का फासला रह जाता है, लेकिन नविश से तकदीर सबकत करता है और वो कोई ऐसा बुरा काम कर लेता है, अल्लाह ताला की नाराज़गी को ऐसे मोल लेता है कि फिर उसको तौबे की और रुजू की तौफीक ही नहीं मिलती और सीधे जहन्नम में जा गिरता है। और फिर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक इंसान बुरे काम करता रहता है यहाँ तक कि उसके और दोज़ख के दरमियान एक बालिश का फासला रह जाता है, लेकिन नविश से तकदीर सबकत करता है और फिर वो ऐसे नेक काम कर लेता है, अल्लाह ताला की ऐसी रज़ामंदी हासिल कर लेता है, ऐसी पक्की ठक्की तौबा उसको नसीब हो जाती है कि अल्लाह ताला उससे राज़ी होकर उसको जन्नत में दाखिल फरमा देते हैं। और फिर फरमाया इन्नमल आमालु बिल ख़वातीम कि आमाल का दारो मदार वो ख़ात्मे पर है। तो ये सब जो मेहनत हो रही है ना, जो हम इकट्ठे हो रहे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, पैसा हमने खर्च कर लिया, कोशिश कर ली, जिस्मानी तौर से हमने जो है ना मुजाहिदा कर लिया,
घरों को छोड़ कर आए, अपने कारोबार को छोड़ कर आए, अपने अजीज़ व क़ारिब को छोड़ कर आए, किसी के साथ घर वाले आए होंगे, अक्सरियत के साथ नहीं आए होंगे, अपने बच्चों को छोड़ कर आए। मकसद क्या है और मकसद होना क्या चाहिए? एक अल्लाह ताला की रज़ामंदी, कि अल्लाह ताला की रज़ामंदी, अल्लाह ताला की खुशनुदी ये हमें हासिल हो जाए। ये हमारा मकसद है और ये हमारा मकसद होना चाहिए। अगर ये मकसद नहीं है तो फिर ये चलत फिरत बन जाएगी, फिर ये वैसे उठक बैठक बन जाएगी, फिर ये आना जाना अबस चला जाएगा, इस पर इंसान को कुछ भी हासिल नहीं होगा। तो तजदीद नीयत इंसान हर अमल में हर वक्त हम वक्त करता रहे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसका इस्तेहज़ार रखता हूँ। तजदीद नीयत बड़ी मुश्किल है, लेकिन इंसान इसका मुकल्लफ है कि वो नीयत की तजदीद करता रहे। आगे नीयत खालिस हो या ना, नीयत में इखलास आए या ना आए, लेकिन ये अपना एक इरादा कर ले, अपनी तरफ से ये तजदीद कर ले उसकी, फिर आगे मामला अल्लाह के हवाले कर दे। असल चीज़ देगा तजदीद नीयत थे। नीयत हर यह अमल देगा कि अकबल नीयत से कम देगा ताज़ा कवाई ज़क्का शैतान सड़ी पसी लगे दिल दे इंसान प्रीति ना करता करे नेक अमल में यौदम बजल की वसवसा राशि नेक अमल बलाट शिगारत बशी ख़त्म बशी नु दाखिल यो आदत जोड़ गए हर यो कार से गए शोरों को साथ सुनियत ना फिर फोर याद शिगा खबरा ज़हन के रागला बस फिर फोर अकबल दिनियत तजदीद हो गए हर अमल सर बार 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 दाखिल यो आदत जोड़ गए और जकम शी आदत के शामिल शिदे भी आउजीना दा कब्या सड़ी नियत कड़ी हो गनी कड़ी या अमल तिपाती हूँ लेकिन रुस्तुम दे आगे आधे इंसान भी कोशिश की और दाशे दे अल्लाह वालों को सोबत के इंसान ता हासिल की अल्लाह वालों तो अल्लाह वाले वाली हुई या अबू तदादम तो मरतबा वाली मिलावशी जगहों की इस्तिकामत इंतहाई तौर मने इखलास और लिल्लाहियत हुई लेकिन इस्तिकामत और तहासिल और सिंह से दगी मुतालिक तासुमख के वाक़यात वावरेदल चे अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह को जेल क्यों कस जानता है के नो मालूम और तो या नो अखबार अलजान तक नो चे बेरूस से पता लगे हिंदू लेकिन अखबार लगा ये रुको या 10 मिनट से कम 10 वगैरह का तवावर नो मंग दा तरक्की पर दक बुनियाद बने न कहूँ मंग दे शेख सोबत तुम राजू लेकिन मंग दा तसलसल न दे हासिल दादा चे अक्सर वेम चे वही तसलसल अखबल पर आतलों के बेदा कहे सो पूरी तसलसल न दे हासिल ददी सड़ी इस्लामी शिके दे अमल कीदी से डेढ़ ज़्यादा कई इनफरादी मामूलात को कीदी से डेढ़ तीसी और कसरत एतबार से डेढ़ ज़्यादा अमल कई लेकिन कदत दे शेख सोबत के तसलसल हासिल न दे आग कस न डेढ़ लान दे बल्कि दद का तकाबुल उसी न दे बड़े लरी पातीशी रुस्तु पातीशी दे आग कस पर मुकाबले के जकम डेढ़ मामूली अमल कई लेकिन अगत दे शेख दे सोहबत तसलसल हासिल दे तो तसलसल इस रास्ते में असल है सलूक के रास्ते में अगर एक शख्स डेरों अमाल कर रहा है हज़ारों के हिसाब से जिक्र अज़कार कर रहा है इबादत कर रहा है तिलावत कर रहा है नवाफिल पढ़ रहा है लेकिन अगर वो आदमी तसलसल का शिकार है तो उसकी इस्लाह का महक़हू नहीं हो सकती बनिस्बत उस शख्स के कि जो बहुत मामूली अमल कर रहा है कमियत और कैफियत के लिहाज से बड़ा मामूली अमल है मुख्तसर सा अमल कर रहा है थोड़ा सा जिक्र कर रहा है सैकड़ों में उसका जिक्र है हज़ारों में नहीं है लाखों में नहीं है लेकिन अगर उसको तसलसल हासिल है शेख की सोबत का तसलसल तो ये उससे हज़ार दर्जे बेहतर है। इस वजह से अपने अमाल और मामूलात के साथ शेख की सोबत में तसलसल पर जो है ना गौर व फिक्र करें इस बात का अपने को पाबंद बनाएं कि मैंने हर हाल में शेख की सोबत को उठाना है मैंने हर हाल में शेख की सोबत के औकात मुकर्ररा में हाज़री देनी है तब मेरी इस्लाह होगी। अगर आप सिर्फ मामूलात के बलबूते पर इस्लाह चाहते कभी नहीं होगी। क्यों? मामूलात तो आप किताब में भी जो है ना देख कर पढ़ सकते हैं और करते रहते हैं आपकी आदत होगी लेकिन इस्लाह के लिए सोबत जो है ना ये लाजिम और ज़रूरी है। हकीम उलमत रहमतुल्लाह अलैह को देखें जिन लोगों ने उनके मलफूज़ात को पढ़ा है मवाइज़ को पढ़ा है उनको ये अंदाज़ा होगा कि कहीं भी आपको ये नहीं मिलेगा मुझे तो आज तक नहीं मिला कि किसी मुरीद को ये कहो कि जो है ना तुम अपने ज़िक्र को बढ़ाकर अगर सैकड़ों में है तो उसको हज़ारों में बदल दो अगर हज़ारों में ज़िक्र है तो उसको लाखों में बदल दो कहीं आपको नहीं मिलेगा। अगर मिलता है तो यही कि भाई सोबत शेख तसलसल अपने अंदर पैदा करो और जो है ना ध्यानात जो है ना अपने अंदर ले आओ सफाई मामलात अपने अंदर जो है ना पैदा करने की कोशिश करो। तो सफाई मामलात में हम निल हैं क्यों? मुझे तो इसका जो है ना तजर्बा होता रहता है रोज़ाना की बुनियाद पर दोस्तों की शिकवा शिकायत मामलात आपस में होते हैं शिकवा शिकायत मुझ तक पहुँचती है
जब मामला बिगड़ता है ना तो फिर मुझे बीच में डाल देते हैं कि अब ये जो ना हमारे लिए फैसले भी करेगा। इस्लाह तो कर ही रहा है, या इस्लाह का इसके साथ ताल्लुक़ हमने कायम कर ही दिया है, तो ये इस लिहाज से भी जो ना हमारे दरमियान फैसला करेगा, हकम इसको बना दिया है। तो उससे मालूम होता है कि सफाई मामलात हमारे अंदर नहीं है। तो तील आ रहा कि सफाई मामलात से असल छे दे कि वो सड़ी ढेर मामूलात के, लेकिन देखा सफाई मामलात अगर हासिल न दे, खल को सर लेन देन ताल्लुक़ हुकूक को पासदारी दे न कही तो इस शिव में बयान दे नु खानकागानों की दी चीज़ मैंने जोर ज़्यादा हुई, खुसूसन मसल के अशरफियत दी तरफ मैंने ढेर ज़्यादा राग़िब दे कि भाई अक़ल मामलातों की सफाई पैदा करें। सफाई मामलात कदा हासिल नु बिया इस्लाह उशला कदा हासिल नहीं नो जमंग ज़िक्र अज़कार 10 बारहा दावेम, क्योंकि नवी कसान पर क्यों आई नो बदे वजह दावेम कि खलक जमंग ज़िक्रून तब यान गुरी गोरे चिदत दीर उगदी तस्बीह अगस्त दी ज़र तस्बीह दी 15 तस्बीह दी अल्लाह सलाड़ी पर जगे क़तान दी तनगोरी जमंग इबादत तनगोरी जमंग तिलावत तनगोरी, बल्कि जमा मामलात और सासु मामलात तगोरी चिदत खल को सर लेन देन संग दे, खल को सर मामलात संग दी दे, खल को सर मुआशरत द संग दे, दे हुकूक व तामील और तकमील कई कना कोर वालों सर दे संग दे, खज़ सर संग दे, औलाद सर संग दे, मोर अपलार सर संग दे, अकारिब और रिश्तेदारानों सर दे संग दे, दीस इस्तखलक गोरी और दा सासो को मुशाहिदा किदा चरतलार से तजुर्बा हो गए चरत कम चे दिन त मनसूब खलक थे अल्हम्दुलिल्लाह दा यो ख अमल दे चे ज़ाहिर दी शरीयत मुताबिक शो, लेकिन ज़ाहिर दी शरीयत मुताबिक जोड़ो दा ढेर आसान दे, खो बातिन जोड़ो लो मने टेम लगी वो कम सिर्फ ज़ाहिर शरीयत मुताबिक अक्का जगह मामला तुल के ज़्यादा खराबी अब या खलक लान तान कई दिन बया बदनामी दीनदार कस कम चे दिन त मनसूब दे जगह पहुँचा दिन चे कम दे बया बदनामशी नो बजेवद अक़ल पर मामलात मैंने बा इंतहाई एहतियात करें मामलातों के मामलात सास हुई नो अल्हम्दुलिल्लाह दे ज़िक्र के ढेर कलील दे पनिश बने दे नो खैर दे, लेकिन कब बुजुर्गा मामूलात और अमाल गवाए, लेकिन मामलात सास अगर गड़बड़ दी पागे के सर रखना दा धोखा दा फ्रॉड दे ख़यानत थे नो करे इस तो हासिल नशल, बल्कि उल्टा बता सो दे सिलसिले दे बदनामे सबब ब्या उगर जाए। तो मामलात पर जो है ना जोर देना है, अपने मामलात को साफ़ सुथरा रखें, माशरत को अच्छा रखें, लोगों के साथ मेल मुलाकात ताल्लुक़ हुकूक जो अल्लाह ताला ने मुतय्यन फरमा दिए हैं, जो हमें हुकूक बतला दिए गए हैं, उन हुकूक की पासदारी हम पर लाजिम और ज़रूरी है। बीवी के साथ जो है ना रवैया कैसा है, वालिदैन के साथ रवैया कैसा है, औलाद के साथ कैसे है, रिश्तेदार अकारिब के साथ कैसा है, लोग इन चीज़ों को जानते हैं। लोग हमारे अमाल को ज़ाहिरन नहीं देखते। मैं कहता हूँ ये जो कहा जाता है ना कि इन अल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम, कि अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, न तुम्हारे माल को देखता है, लेकिन तुम्हारे कुलूब पर अल्लाह ताला की निगाह है। तो मैं ये कहता हूँ कि लोग हमारे मामूलात को नहीं देखते, हमारे माल को भी नहीं देखते, हमारी ज़ाहिरी यानी खुश अखलाक़ी को भी नहीं देखते, बल्कि हमारे मामलात और हमारी मुआशरत पर लोगों की नज़र होती है। और जो दीन के साथ वाबस्ता लोग होते हैं तो सबसे ज़्यादा लोग उनको टारगेट करते हैं, वो लोगों की निगाहों में होते हैं कि कहाँ इससे भूल चूक होती है, कहाँ इससे जो न गलती होती है, कहाँ ये फिसल रहा है, उसकी बुनियाद पर फिर वो उसको बदनाम करते हैं। और उसकी बदनामी को ये दीन की बदनामी है। तो वो क्या चीज़ देखते हैं? उसके अमाल को देखते हैं? नहीं, उसके मामलात को देखते हैं, लेन देन को देखते हैं, हुकूक को देखते हैं। 20 लोग ऐसे हैं कि उनका ताल्लुक़ तबलीग के साथ है, उनका ताल्लुक़ खानका के साथ है, उनका ताल्लुक़ मदारिस के साथ है, उनका ताल्लुक़ आम दीनी जो भी इदारा है उसके साथ है, लेकिन उनके मामलात ठीक नहीं है। बीवी नाराज़, औलाद नाराज़, वालिदैन नाराज़, दड़ादड़ चिल्ले लग रहे हैं, दड़ादड़ शेख की सोबत में जा रहा है, दड़ादड़ मदारिस का रुख कर रहा है, घर से दूर रह रहा है, लेकिन कुछ पल्ले नहीं आता। लोग इन सब बातों के बावजूद उसको मलामत करते हैं, वरना न करते ना। तो मालूम हो कि असल ये चीज़ है, हमने दीन को मुनहसर कर दिया सिर्फ इबादत में कि बस इबादत करो यही दीन है। ज़्यादा से ज़्यादा अकायद को अपना लेते हैं कि अकायद ठीक होने चाहिए और फिर इबादत बस। फिर बहुत कोई अच्छा हुआ तो वो अखलाकियात की तरफ भी आ जाता है कि भाई रज़ाइल का इमाला होना चाहिए और खसाइल और फ़ज़ाइल से अपने आप को मुत्तसिफ़ कर दें। बाकी मामलात को कोई टच नहीं करता, मामलात के करीब कोई नहीं जाता, और इसी तरह मुआशरत को कोई पूछता ही नहीं है। तो आम तौर मने मंग अखबल इस्लाम या दीन अगर मंग अपनी इबादत के महसूर कर दे, बस इबादत बकू ज़िक्र अज़कार तिलावत दिल जोर वर कर दे और ज़्यादा तो सर अकायद मैंने गौर फ़िक्र फ़िशर दमाक़ीदा सही पकारदा
کہ وسړی عقیده او ماخذ اعمال او معمولات کوي نو بس دغه ځکه محدود دي. زیات نه زیات کړي هغه سره کې فکر پیدا شي هغه وي خپل اسلام او پکار ده اخلاقیات باندې هغه بیا کوشش کوي چې رضایل او اماله او شي خصایل او فضایل سره متفصیل شم. لیکن معاملات معاشرت د دې اړو څه تاسو نشته دې طرف ته دغه توجه نشته. نو توجه چینی نو خلک په دغه خبره باندې دا سړی بیا ملامت کوي بدنامه کوي او چې کله دغه بدنامه کوي نو دی بیا سوي چې خو د خانقاه مخالف دي دی بیا سوي چې د تبلیغ مخالف دي دی بیا سوي چې د مدرسو مخالف دي. حالانکه هغه نه د مدرسې مخالف دي نه د تبلیغ مخالف دي نه د خانقاه مخالف دي. هغه ستاسو د ذات کې دنه چې کم ګډوډ دي کم چې ستاسو کې خیانت دي کم چې ستاسو د حقوقو قصور دي د حقوقو حق تلفی ده د دې بنیاد باندې غستا مخالفت کی او ته چې کم شوبې سره منسلکی نو لا محاله د دې اثر باغی باندې بیا پریوسی. نو چونکه زمونږ اصلاحي تعلق دی او موږ سلسله کې داخلي او بیا د حکیم علمت رحمت الله علیه سلسله کې د حاجی صاحب رحمت الله علیه نسبت حاصل دی او چې څنګه طریقه د حکیم علمت رحمت الله علیه وا اقا طریقه و موږ اختیارو نو الا زمونږ دا ناستا دا جوړ دا اجتماع دا بیا زیو مانی سي الا بیا موږ بل ته دعوت ورکول شو تاسو نه تپوس کوم او بالکل د ځړنه تاسو فتوا واخلې د ځړنه غټ مفتي څوک نشي دا مفتیان ناسي کنه په سټو ناسي دلته لیکن د ځړنه غټ مفتي بل نشته د ځړنه تپوس وکای دی وړي رخصت او تاسو لراږي چې موږ چاله دعوت ورکولې شو چې خان خاطر راشه موږ چاته دا ویل شو چې تبلیغ لاله شه موږ چاته دا درس ورکولې شو چې به تاسو خپل جات کې یا په خپل جمعه طرف ته راغب شه مدرسو ته ځای مدرسو کې خپل ماشومان داخل کړي علما سره رب تعلق ساتي نشو ویلې ولی موږ لیو موږ کې کوټ دی زمنګ باطن ما سخت شوی دی زمنګ معاملات خراب دي زمنګ معاشرت خراب دي نو بیا خلکو نه سګیلا ګیله خو موږ نه پکار ده او موږ دی ګیله لایق چې به دم ته خصوبتونه موږ ته حاصل دي او هغه نه باوجود موږ کې دا گڑبڑ پروت دی دا نقصان موږ کې پروت دی. تو اپنے معاملات اور معاشرت پر خاص زور دینا ہے. دیکھیں لوگ بدنام کرتے ہیں نا کہ فلاں آدمی تبلیغ کا مخالف ہے, کبھی ہم کہتے ہیں یہ خانقاہ کا مخالف ہے, کبھی ہم کہتے ہیں یہ علماء کا مخالف ہے, مدارس کی مخالفت کر رہا ہے. وہ حقیقت میں مدارس کی مخالفت نہیں کرتا. کیوں؟ ہماری عبادت کو دیکھ کر تو متاثر ہو جاتا ہے, ہمارے معاملات اور معاشرت کو دیکھ کر وہ نفرت کرتا ہے. تو ظاہر ہے جس نسبت کا تعلق اس کو حاصل ہے, جس سلسلے کے ساتھ اور جس ادارے کے ساتھ, جس شعبے کے ساتھ انسان وابستہ ہے, تو ظاہر ہے اس شعبے پر اس کا اثر لازماً پڑتا ہے. اگر اس کا تعلق خانقاہ کے ساتھ ہے تو لوگ کہتے ہیں یار دفع کرو, خانقاہ کا آدمی ہے, دیکھو یہ کام کر رہا ہے, دیکھو یہ تبلیغ کے ساتھ جا رہا ہے, اس کی تبلیغ یہ ہے, دیکھو یہ کہتا ہے کہ میں علماء کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں, مدرسوں میں آتا جاتا ہوں, میں مدرسے کا فارغ ہوں, پڑھ رہا ہوں, مجھے نا فارغ و تحصیل ہو چکا ہوں, چھوڑو یار اس کے یہ کام ہے. تو ہم کسی کو دعوت دے سکتے ہیں؟ نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ ان معاملات کے بگاڑ کی وجہ سے. تو ان معاملات کے بگاڑ کو جو ہے نا صحیح کرنے کے لیے, سنوارنے کے لیے اللہ والوں کی صحبت لازم ضروری ہے. لیکن صحبت میں صرف ذکر نہیں بتلایا جاتا, صحبت میں صرف نوافل کا جو ہے نا احساس نہیں دلایا جاتا, بلکہ صحبت میں معاملات اور معاشرت پر زور دیا جاتا ہے کہ تم نے رذائل کا امالہ بھی کرنا ہے, خیانت کو چھوڑنا ہے, جھوٹ سے جو ہے نا پرہیز کرنا ہے, تکبر کو نکالنا ہے, بدنظری سے اپنے آپ کو بچانا ہے, غیبت سے اپنے آپ کو بچانا ہے, اور ساتھ ساتھ لوگوں کے حقوق کی پاسداری بھی کرنی ہے. لوگوں کے ساتھ لین دین معاملات تمہارے آئیں گے, تم میں سے کوئی تاجر ہوگا, کوئی مزدور ہوگا, کوئی حاکم ہوگا, کوئی محکوم ہوگا, تو تاکہ تمہارے معاملات لوگوں کے ساتھ ٹھیک ہوں. اس بنیاد پر پھر جو ہے نا لوگ ہماری طرف بڑھیں گے بھی, ہمارے ساتھ تعلق بھی رکھیں گے, اور ہم جس شعبے کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اس شعبے کی طرف آنے کی کوشش بھی کریں گے, اور اس کی ترویج اور اشاعت کا سبب بھی بنیں گے. لیکن اگر معاملات خراب ہوئے, معاشرت خراب ہوئی, تو پھر یہی لوگ نہ صرف ہمیں بدنام کریں گے بلکہ ادارے کو اور اس شعبے کو بھی بدنام کریں گے, اور لوگوں کے لیے رکاوٹ کا سبب بھی بنیں گے. تو یہ اجتماعات جوڑ اس لیے ہوتے ہیں کہ ہمارے اندر یہ چیز پیدا ہو جائے کہ بھائی میں اللہ تعالیٰ کے حقوق کو پہچان لوں, بندوں کے حقوق کو پہچان لوں, میں معاشرت کو پہچان لوں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں بتلا دی, اب اس پر عمل کرنا ہمارا کام ہے. تصوف اور سلوک کیا ہے؟ دیکھیں 3 چیزیں ہیں, یہاں پر یہ لکھا ہوا بھی ہے. صرف جو ظاہر ہے وہ سبق ہی ہم یاد کر رہے ہیں, سب کی ربائی ہیں. بہت کم دوست ایسے ہوں گے جو پہلی دفعہ آئے ہیں یا جن کا تعلق بہت کمزور ہے, باقی تو تقریباً سارے دوست پرانے ہیں. تو دیکھیں, ایک ہے حقوق,
एक है हुदूद, एक है हिफ्ज़ हुदूद। ये 3 चीज़ें हैं, हुकूक, हुदूद, हिफ्ज़ हुदूद। हुकूक हमें कौन बतलाता है? हुकूक हमें शरीयत बतलाती है। कुरान हमें बतलाता है कि ये देखो तुम्हारे ऊपर ये हक़ हैं, वालिदैन का हक़ है, औलाद का हक़ है, बीवी का हक़ है, पड़ोसी का हक़ है, रिश्तेदार का हक़ है, काफिर का हक़ है, ज़िम्मी का हक़ है। ये हुकूक हमें शरीयत बतलाती है। और फिर सुन्नत हमें हुदूद बताती है कि देखो हुकूक तो तुमने मालूम कर लिए, अब इसकी हुदूद भी जान लो। वालिदैन के हक़ की ये हद है, यहाँ तक है। बीवी के हुकूक की ये हद है, औलाद के हुकूक की ये हद है। ये हुदूद हमें सुन्नत बतलाती है। अब जो है ना शरीयत का फिर क्या, यानी तरीक़त का काम क्या हुआ? तरीक़त हिफ्ज़ हुदूद का नाम है कि जो हुकूक हमने जान लिए, जो हुदूद हमने जान लिए, अब इसकी मुहाफ़ज़त करनी है कि मैं हद एतदाल में रहूँ, मैं इफ़रात और तफरीत का शिकार ना हो जाऊँ। इसको कहते हैं तरीक़त। और जो शख्स अल्लाह वालों के साथ वाबस्ता होता है, उमूमी तौर पर उसकी ज़िंदगी हद एतदाल में रहती है। वो हुकूक की पासदारी भी करता है, साथ हुदूद की मुहाफ़ज़त भी करता है। तो तरीक़त शीशे दे जो सड़ी तसव्वुफ़ तरागे तरीक़त वही सदा नो ज़ाहिर अदरी सीज़ुने दी यो तो वही हुकूक, यो तो वही हुदूद, यो तो वही हिफ्ज़ हुदूद। हुकूक शीशे दे शरीयत मंग हक़ खोल दे चे वही ता मानी दादा हक़ न दी, मसन दे मोर अपलार हक़ दे औलाद ता मने हक़ दे खज़ दर मने हक़ दे अक़ारिब रिश्तेदारानो हक़ दे दर मने रकशान दे गावंडियानो हक़ दे काफिर हक़ दे ज़िम्मी चकम सा पर मल के पास की मातहत महकूम दे दगा हक़ दे इला आखिरी दा हुकूक दी दामंग दा शरीयत ओखोल उस सुन्नत मंग दा शीशे खई या अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अगी हुदूद मंग ता ओखोल चे गोरे दा ओगोरा दा दे मोर अपलार हक़ दे लेकिन देर मखी ता उनूज़े गोरे दे पूरे दा हक़ दे खज़े हक़ दे एदा दे अगी हुदूद दे औलाद हक़ दे एदाए हुदूद दी दा हुदूद मंग ता सुन्नत खई नो उस तरीक़त दे अगी बे असकार बादिशो तरीक़त वही हिफ्ज़ हुदूद ता दा हुकूक मंग ता मालूम शल, हुदूद मंग ता मालूम शल, उससे मंग हद एतदाल बने पातिशो या मंग गुलू या संबुलू चे दीन राउजू और मंज पर मंज राह एतदाल बने राशो चे मोर हक़ दे जगह मंग अदा को लेकिन हद न उन उजू चे आगे के दे खज़े हक़ चकम दे गवोलिशी या दे खज़े हक़ अदा को और चरता दे मोर अपलार हुकूक चकम दे आगे सर सलब निशी मुतासर निशी दे औलाद हुकूक अदा को आगे सर दे खज़े हुकूक चकम दे आगे मुतासर निशी नो हिफ्ज़ हुदूद चकम दे तो वही तरीक़त और दे अल्लाह वालों सोबत के चकम खलक ज़ीरा दे ताल्लुक़ी नो उमूमी तौर में दगू जन चकम दे दगू ज़िंदगी आगा हद एतदाल बनी आगा इफ़रात और तफरीत ना उमूमी तौर में पाक और साफ़ी नो मंग अखुल जंदा से तेरो चे बिल्कुल ढेर इख्तियार सरा दे सलूक लार हज़रत फरमाइल ढेर ज़्यादा होगा दे ढेर मज़ेदार अल्लाह रला ढेर दिलचस्प दा लेकिन दिल यहाँ सर ढेर बारीक हो मादा कीला मामूली सहूलत से सड़े नो बस दे लाड नो अल्लाह ताला दे मंग हद एतदाल बने साथी नो आगा बक्कल की चे मंग तसलसल तर शेर सोबत तराजू तसलसल जिसो हासिल नहीं करे कार ने की दायाद उसाता है तसलसल दा खुदे यानी हज़रत बदा फरमाइल कम अज़ कम 30-35 साल न खमंगा उरुगा ना चे वही तसलसल पैदा करे हज़रत अक्सर फरमाइल कल कल वेदा से फरमाइल चरा चा मनी एतमाद को सुख इस्तिकामत वाला निश्चिदा मतलब नमंग मन मदा खबर ढेर अजीबा लगे ची भाई फलानी कस को राजी जी तुम तकल्लुन नाराजी रा रवान दे और हज़रत फरमाई चा मनी एतमाद को नो बिया तजरबी सर पता लगी ची वाकई चा इस्तिकामत ढेर ग्रान से चा आखिर पूरे सड़ी अख्तई दा ढेर ग्रान कार दे अंदरी रामे तराशो में खराश ता दमे आखिर दमे फारिग मबाश वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन ची यकीन रातलो पूरे सड़े अमल माने गामजन दे इस्तिकामत सरा लिखिया दे दा बा कमाल इंसान दे यकीन नसम मुराद मर्ग न ज़्यादा बल यकीनी शे रिश्ते जिसो पूरे मर्ग नजर अगले इंसान बा अमल बने अमल पेराई या अमल द शोरों को जगह बया इस्तिकामत सरा गई अल्लाह वाले बच्चों की दा खास सिफत हासिली पदी हो जाओ अल्लाह ताला को तब खास मुकाम हो रखी अल्लाह ताला दे मंगतो मगा खास मुकाम नसीब की अल्लाह वालों चकम मुकाम दे या कम चे नस्बत दे अबू तो हासिल दे या मंग अगर नस्बत के जान शामिल कर देना अल्लाह ताला दे दगे इलाज साथी अल्लाह ताला दे मंगलो मत तौफीक राखी नो तो पूरा होगा दो वजी दिया बस खबर तकम तो पूरा खबर आरज दादे
چې وایي خانقاه سره کم ملګري وابسته دي نو هغو خپل په راتلو کې تسلسل پیدا کړي، او کم چې نن فرض کې راغله دې نه مخکې نه نو هغو دې ما کوشش کې او نوې عزم سره چې وایي زه د اسلام محتاج یم او الله تعالی ماره یو تیار ځای راکړ دی، تیار گلشن دی، دې نه فایده اوس زه اوچته کړمه. دې اجتماعاتو سره دا فایده کېږي د انسان په زړه کې هغه جذبات چې کوم دی هغه پیدا کېږي، نوې شوق او ورونه د انسان په زړه کې بیا پیدا شي. اللہ تعالیٰ زموږ ته دا توفیق راکړي. تو عرض یہ ہے کہ اجتماعات کا فائدہ کیا ہے، جوڑوں کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ سب سے بڑا یہ ہے اور اس کی تعلیم یہ ہے، اس میں جو سنا سنایا ہمیں خلاصہ لبی لباب کیا ہے کہ وہی صحبت شیخ اپنے اوپر لازم کر لو. اور جو لوگ بہت مدت کے بعد آئے ہیں انہیں یہ چاہیے کہ اب نئے عزم کے ساتھ شیخ کا تعلق اور شیخ کے دامن کو مضبوطی سے پکڑ لیں اور اپنی اصلاح کی فکر اور اصلاح کے عزم اور ارادے کو عملی صورت میں پائے تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اس عمل کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی کامل اصلاح فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ایک دو نکاح ہیں وہ پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر ذکر کرتے ہیں، پھر دعا کر لیتے ہیں. پتہ نہیں وہ نکاح والے لوگ کدھر ہیں، ان کو آگے بلائیں. اچھا کاغذ میں چلتا اوڑا خرش کاغذ کا زمانہ روک شکار سے چلے شو ډېر اختیار سره چلتے رہا. سب بیٹھ جائیں، کیوں جا رہے ہیں؟ ہاں بیٹھ جائیں، ابھی تو دعا ہوگی، بغیر دعا کے کام کب ہوتا ہے؟ دعا تو اصل ہے نا. اب دعا هو العبادة. ابو شیجی سے پل تعبیر نمون ہو گیا بولی مجھے ملاو شے. ہاں ملاو شے بس ٹھیک. بیٹھ جائیں جی، بیٹھ جائیں. ہاں جو خدمت پر معمور لوگ ہیں وہ جا سکتے ہیں، باقی نہ جائیں. جو خدا اخیر خاتمہ میں کیا غنی جی شتیلا رکھے پرید ہے بدن تنمون مسنگ لو سیکھیے گی چل بو سر. ہاں بھائی بیٹھ جاؤ، یہ کتابیں تقسیم ہو جائیں اس کے بعد اٹھیں. درود شریف کے نسخے جو مانسرے والے دوست لے چکے ہیں ان کو میں نے پہلے بھی تاکید کی ہے، دوبارہ تاکید کر رہا ہوں، وہ دوبارہ نیا نسخہ نہ لے. یہ ایسے ہی دلتا دے پختو والے چکم مرگری آئے مخ کے دا درود شریف نسخے منگا تقسیم کر دی نو اغول دوبارہ اغسل سور آرام دی بروان اخلائے. تب سے اجازت نہیں سی یو نسخہ ٹولا اغسل دا دقا شان زنانا ولوما چچا اغسل دی اغولا من نوار کوئے چچانے دی اغسل اغولا بیاوار کوئے. وہ سروا سردائی درود شریف دا نسخے تقسیمی کی دا واخلائے اور دا دے احتمام چلی دا شروع کے مختصر درود شریف سیغی دے کے منگا رائے وزے کھڑی دی. بس شور نہیں کرنا جی. اچھا جی نبی غنطہ سوئے گا نا محمد سلمان نے دے سلمان نے دے گا کہاں جی ڈولے خدا پاک دالک نم سے لار من نجی الرحمن لیکن مت تقسیم ہو کیا نا مت تقسیم ہے دا غوشی بے بروس تقسیم کریں. بیٹھ جاؤ، وہی بعد میں تقسیم کریں گے. آپ کی شور شکل سے جو ہے نا. الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. خالی اول بتا دو شاکر سرتاسو زبیدہ بی بی بنت قاری حافظ اور عالم خطیب مولانا ضیاء الرحمن سے روچی دا بیوز 15 تولے سونے مہر
हाफिज़ मोहम्मद सलमान बिन नजीर रहमान ता निकाह शरी सरा वड़कड़वा ठीक जी। महबूब सिक्तासो ज़ुबैदा बीबी बिनते कारी हाफिज़ मौलाना ज़ियाउर्रहमान सेब कमचे ख़तीबुम दे दे ज़बांडे दे मरकज़ी जुमात दऊद आलूर चिदातासो पैवज़ द 15 तोले सोने महर अखपल रोआर हाफिज़ मोहम्मद सलमान बिन नजीर रहमान द नफ्स पारा निकाह शरी सरा कबूल कड़वा अल्हम्दुलिल्लाह। भले वरना सोचते क्या तरफ ना बाबूदिन तरफ खा खजीदाबल निका ज़ मोहम्मद बिलाल चूँकि निकाह खान उमाय माओ जे ज़ैनब बीबी तरफ नज़र वकील उमाय नुमा बीबी ज़ैनब बीबी बिनते मुख्तियार अहमद पैवज़ द्वनी में तोले सोने महर निकाय शरी सरा बहाउद्दीन बिन नियाज़ मोहम्मद ता वरकड़ला उस जमीलना दा तपोस को माँ चितासो ज़ैनब बीबी बिनते मुख्तियार अहमद पैवज़ द्वनिम तोले सोने महर निकाय शरी सरा बहाउद्दीन बिन नियाज़ मोहम्मद दा नफ्स पारा कबूल कड़वा अल्हम्दुलिल्लाह बारकल्लाह। ज़िक्र ओशो कहिए ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह
इल्लल्लाह
अल्लाह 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 लफ्ज़ दरूद शरीफ हुआ 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें।
ځله استغفار وایي 5 دفعه استغفار پڑھ لیں استغفر الله استغفر الله استغفر الله 3 دفعہ سورہ اخلاص 3 ځله سورہ اخلاص وایي تم ډیر دی دا چالي کړل دی چټونه پډې دي درود شریف و اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبی الأمی وعلى آله وسلم تسلیما یا اللہ زمون دا نستقبل بارگاہ قبول کی سچے واودر یا اللہ دے من دے عمل توفیق را کی اللہ خپل دے خوږ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ کامل اتباع ظاہرا باطنا یا اللہ زمون دے ټول نصیب کی خپل تعلق خاص خپل معرفت و محبت یا اللہ زمون دے ټول نصیب کی یا اللہ دے نفس ہمارا و دے شیطان مردود دے مقاہدنا دے غد چالنا یا اللہ دے غد فریبنا منصوبون یا اللہ منگٹول محفوظ و ساتھ یا اللہ یا اللہ ہر طرفنا زمانگا حفاظتو کیا خی طرفنا گس طرفنا یا اللہ مخکنا رشدنا قطنا پورتنا ہر طرفنا یا اللہ نفس ہمارا و شیطان مردودنا زمان دے ٹولو حفاظتو کیا اللہ یا اللہ خل پہ حفاظت و خل پہ حسار کے منگٹول واخلی اللہ یا اللہ استاپ و عشق و محبت پہ طلب کیا اللہ دا جوڑو شو یا اللہ اور ډیر سات شکر دی اللہ الحمدللہ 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 یا اللہ دا جوڑ حافیت سر یا اللہ پہ تکمیل تو رسید یا اللہ دا اخبر پہ بارگاہ کی انتہائی طور من یا اللہ قبول کیا اللہ یا اللہ زمان اعمال تا زمان کرتو تو یا اللہ مگر اخبر شان مطابق یا اللہ مقدنا دے من عوض و اجر نصیب کیا اللہ سنگا جتے یا اللہ ورا والارازات یا اللہ مگر ناقصی و زمان حدیہ ناقص دے اللہ لیکن مگر ندخل کے دیش للا یا اللہ دا ناقص حدیہ پر بارگاہ کے قبول کیا اللہ او دے من یا اللہ شرف یا اللہ قبولیت مہر پر دے من ثبت کیا اللہ او دا مگر تو دلر نراغل دیا اللہ اخبر کاروبارونا اخبر کورونا اخبر اولاد یا اللہ ہر سے پر اخلال یا اللہ استامین و محبت پر طلب کی راغل دیا اللہ اخبر مین و محبت یا اللہ یو جام طول من اس کا یا اللہ اخبر شان مطابق یا اللہ منگتا عطا کیا اللہ تو بادشاہ یا اللہ دے بادشاہان و بادشاہ استا عطا دیر دا استا ورکر دیر دا اخبر شان مطابق یا اللہ منگتا ہر سرا کیا اللہ آغا سرا کیا اللہ کم چیز منگ بدلونوں کی دی یا منگتا نغوارو یا بے اظہار کو یا نشکولی لیکن یا اللہ تا زمان حاجات معلوم دی زمان خواہشات معلوم دی اللہ زمان طول خواہشات طول حاجات اخبر دے غیب دے خزائن نے اللہ تا پورا کیا اللہ یا اللہ اخبر معرفت اخبر رضامندی یا اللہ من طول لپارت یا اللہ اولی کی یا اللہ اخبر یا اللہ دے مردودیت نے اللہ دے الحاد نا زندقین یا اللہ منگا طول محفوظ ہو ساتے یا اللہ اخبر بین و محبت یا اللہ منگتا نصیب کیا اللہ زمان دے مشایخ ہو زمان دے شیخ علی مقام کم زرق درد ہو یا اللہ آغا درد یا اللہ منگ طول تا نصیب کیا اللہ یا اللہ صاحب مخ یا اللہ تعالی سنا منگا اچھت کر دیا اللہ دے غوختو یا اللہ قبیلیت منگی نشتی یا اللہ لیکن بل صدرشتے نے اللہ جلتا لارشو یا اللہ چانا وغاڑو بین دتانا یا اللہ تا بخبل ویدی چی ادعونی استجب لکم وانا وغاڑے زبستاسو دعاگانے قبلو مستاسو حاجات بپورکم یا اللہ زمان دور حاجتونا ترسر کی یا اللہ منگو ہر یو حاجت وارو ہر خواہش وارو لیکن یا اللہ چکم کے منگل پارا خیر یا اللہ غا منگل مالا مقدر کی یا اللہ او کم چیز منگلا یا اللہ غی خیر نشتے یا اللہ غیر منگل تر محفوظ اقصات یا اللہ یا اللہ خل معرفت و محبت زمگا نصیب کیا اللہ للہیت منگتا نصیب کیا اللہ اخلاص منگتا نصیب کی نام و نمودنا شہرتنا ریاکارین یا اللہ منگا ٹول محفوظ اقصات یا اللہ او دا سومر دا عمل چوش یا اللہ دے چاپ یاد کی چوشو دا دے یا اللہ پورا پورا ثواب زمان شیخ علی مقام تورس یا اللہ درجات عالیہ نصیب کی خبر مانے اللہ جانوارات و باران وارے زمرہ اولیاء کی حاغا مقام والی کم چستا شان سر لائق دے اخبر دے خوگ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ دائمی رفاقت و صحبت نصیب کی جاہو فیضات نے اللہ منگا ٹول بحرمان کی جاہو فیضات یا اللہ دنیا گڑ گڑ تورس ہے منگ ٹول یا اللہ دے ذریعہ بطور مانے
استعمال کړي څومره چې الله دلته موجودین دي غایبین دي الله چا په ځکه څه قسم جایز شرعي حاجت ته غیب د خزائن نه الله غټول حاجات تر سره کړي ډېر زیات چټونه راغل دي لوستل خو د دې انتهایی ګران دي خو بهرحال مجموعي طور باندې بدعا وکړو ډېر بداسي چې هغه حاجات والا دی الله دغه حاجتونه ته تر سره کړي الله ډېر بداسي چې الله غو پریشان حال وي الله دغه پریشانی ختمه کړي ډېر بداسي چې الله غو مخروز وي الله د قرض اداګي صورتونه پیدا کړي ډېر بداسي یا الله چې هغه به اولاد یو د نیک نارینه صالح اولاد ورکړي او یا الله ډېر بداسي چې اولاد یې لیکن نافرمان یا الله غنا فرمان اولاد فرما بردار کړي یا الله ډېر بداسي چې دغه رښتې نه دي یا الله سنت مطابق ټول د خخ رښتې ورکړي الله ډېر داسي دی یا الله چې هغه به روزګار دی الله د رزق حلال په طلب کې دی الله ته به رزق حلال دروازې کولاو کې رزق حلال زمونږ د ټولو وسیع کې وسط او فراخي نصیب کې فقر او تنگ دستین الله موږ ټول محفوظ او ساتي یا الله فقر انسان کفر ته رسي یا الله موږ د فقر نه محفوظ او ساتي او د حاجی صاحب رحمت الله علیه پښون یا الله موږ په حق کې سچ ثابت ده کې فراوانی وسط یا الله گشای ظاهری باطنی جسمانی روحانی قلبی او قالبی الله موږ ټول ته نصیب کړي یا الله غنا موږ ته نصیب کړي یا الله یا الله هر قسم یا الله فتنون یا الله فتنون موږ محفوظ او ساتي یا الله هرس لالچ نه یا الله دوکې نه فرار نه یا الله موږ ټول محفوظ او ساتي د قناعت وصف یا الله زموږ د ټول نصیب کړي یا الله اتحاد اتفاق الفتح محبت نصیب کړي یا الله موږ یو بل نه یا الله شیر او شکر کړي یا الله به اتفاقی به اتفاق نه یا الله موږ ټول محفوظ او ساتي یا الله نفاق نه یا الله موږ ټول محفوظ او ساتي هر قسم ګناهونه نه یا الله موږ محفوظ او ساتي یا الله زموږ د رضایل او ایمانو کې یا الله خصائل او فضائل سره الله موږ ټول متصف کړي څومره چې بیماران دي الله په دې محفل کې دي چټونه یقینا دي چې وراغلي یا الله دلته موجود دي کورونو کې دي اسپیټالونو کې دي هر ځای کې چې دي الله ټول ته صحت کامله عاجله دائمه مستمر اور دور کې دی بیمارای دا رحمت یا الله صحت پر رحمت کې بدل کې زر زر یا الله ټول ته کامل اطمینان قلب او سکون نصیب کې څومره چې الله زمونږ عزیز اقارب رشتہ داران احباب دوستان پیر بایان مسلمانان دنیا نه تل دی الله ټول وبخي قریب زمانہ کې چې کم تل دی زمونږ د ترور ری واغه وفات شه د قشانته او معلم او ډیره قریب زمانہ کې وفات شه دا سلسله کې داخل و دین علاوه ماذ الله استاد هغه وفات شه دی ماذ الله خان او نور چې زمونږ په ذهن کې غنمونه شته یا نشته پرویز نمو دا زما ذهن کې راغی دین علاوه څومره چې دی نمونه یا الله واغسل یا وانه غسل ټول وبخي الله راتون کې مناظر یا الله ټول ته آسان کې برزخی څومره خوشاله چې بنده مؤمن لطائف دی الله به تمام هاي نصیب کې قبور یا الله د جنت تباغي چونو باغچه وګرځي تا حد نه الله قبور ورته وسی کې یا الله یا الله څه قسم کمی کو تای لغزش وی الله عفو او درگذر معاملہ او سره وکي عموما یا الله ټول په سلسله کې داخلو یا الله د حاجی صاحب رحمت الله علیه پښونګي او حق سچ ثابت کی او یا الله توتل تن خیاران او خود دوستان نصیب کی ای قبرونه یا الله منور کی تا حد نه قبور ورته وسی کی یا الله عفو درگذر معاملہ او سره وکي یا الله د سختۍ نه الله محفوظ او ساتي څومره چې الله پسماندگان دي ټول ته صبر جمیل او صبر تام نصیب کی موږ ته یا الله دې سخت سفر تیاری توفیق راکړي یا الله دا جوړ خپل مبارک کې انتهایی تو باندې قبول کی الله څه قسم یا الله کمی کوتاهی لغزش دې یقینا شوی دی الله عفو درگذر معاملہ موږ سره وکي الله زموږ د شیخ علی مقام رحمت الله علیه د فیوز او برکات سے خورول او مؤثر ذریعہ دا ثابت کې عدد الله دور رس اثرات الله پورا علاقه من خصوصیت سره او پورا افاق من الله مرتب کې موږ ټول دینه مستفید کې الله حرمان نه محرومین الله موږ ټول محفوظ او ساتي هر قسم ارتداد نه فسلاحت نه گمراهی نه الله موږ ټول محفوظ او ساتي یا الله موږ چې څو غوښتل الله غو مارا کې کم چې ونه غوښتل الله غو مارا کې خپل د شان مطابق را کې الله موږ یا الله خلا وړه دی الله انداز زمونږ نشته الله طریقه نشته الله چې څنګه تا نه واړو خپل د شان مطابق الله موږ له هر سره کې هغه سره کې چې الله زمونږ دنیا به ما خشي او زمونږ آخرت به ما خشي او زمونږ ټول حاجات الله تر سره کې فقر او یا الله احتیاج نه الله موږ ټول محفوظ او ساتي موږ د ټول یا الله کامل اصلاح کې یا الله خانقاه سره زمونږ تعلق یا الله مضبوط کې یا الله چې الله تعلق کمزور دی هغه کې یا الله مضبوطیا یا الله تراولي استقامت یا الله موږ ټول ته نصیب کې یا الله هر قسم فیصله هټ نه الله موږ ټول محفوظ او ساتي
یا الله دا دواړه خانقاګانې نه خیر سور پورې سرسبز او شاداب وساتې څومره بوټي چې دې کې لګېدل دی الله ټول نه باراورې ونې جوړې کړي د حضرت کامل فیض الله ټولو ته منتقل کړي هېڅوک یا الله مه محرومه کوي ډېر زموږ دوستان احباب یاران داسې دي چې هغو امتحانات ورکړ دي طلبه دي مدرسو امتحانونه سکول کالجز یا الله ټولو ته شانداره کامیابي ورکړي یا الله دنیا او د آخرت یا الله عزتونه زموږ نصیب کړي دنیا او د آخرت د ذلت نه رسوایۍ نه الله خذلان نه موږ ټول محفوظ وساتې الله او یا الله په وخت موعود باندې یا الله اکمل ایمان سره الله موږ ټولو ته حسن خاتمه نصیب کړي یا الله د هغې ځای د جدایۍ رسوایۍ خذلان نه الله موږ ټول محفوظ وساتې یا الله تر څو چې موږ ژوندي په دین متین باندې موږ قائم او دائم وساتې او کله دنیا لتلو اخرا چې نو دا پاکه کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یا الله دا زموږ په ژبه باندې جاری وساتې سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین برحمتک یا ارحم